काबे में तवाफ के दौरान लड़की का शर्मनाक डांस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, हरमैन में शर्मनाक कामों का आगाज़ कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही कुछ चीज़ों के मुतालिक बताएंगे जिन्हें इस साल हुदूद हरम में होता देखा गया, जिन्हें देखकर किसी भी साहिब ईमान मुसलमान का दिल कांप उठेगा। दोस्तों, ये जो मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहजा कर रहे हैं, ये दुनिया के उस मकाम के हैं जहाँ की तकदीस और हुर्मत इस कदर ज़्यादा है कि मुसलमान तो मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी इन जगहों पर आते हुए अपने दिल में एक खौफ, अजमत और हैबत का एहसास लिए हुए हैं। ये मुसलमानों की मुक़द्दस तरीन जगह है। अलबत्ता अफसोस की बात यह है कि इन मुक़द्दस तरीन मकामात यानी हरमैन शरीफैन में ऐसे ऐसे लोग भी आना शुरू हो गए हैं जिनकी सरगर्मियाँ इस मकाम की तकदीस को पामाल करने का सबब बनती है। सोने पे सुहागा ये है कि हुकूमती सरपरस्ती भी इन लोगों को हासिल है और ख़ुद हुकूमत ऐसे लोगों को प्रोमोट कर रही है और उन्हें वीज़े जारी कर रही है जो हरमैन शरीफैन की तकदीस और उसकी हुर्मत की पामाली का सबब बन रहा है। कुछ ही दिन कबल सऊदी हुकूमत ने हज से महज चंद दिन के फासले पर ही सऊदिया के पहले नाइट क्लब और डिस्को का इफ्तिताह किया है, जिसे बीस्ट हाउस का नाम दिया गया है। यह हरकत ऐन हज के दिनों के शुरू में होने से पहले की गई है, जिसका मकसद महज यही हो सकता है कि आने वाले हाजियों को उस जमाने के शैतान की तरह गुमराह किया जा सके कि जिस शैतान ने खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी से बाज रखने की कोशिश की थी और जिसकी अलामत के तौर पर जमरात का मकाम भी मौजूद है। अलबत्ता अफसोस और हैरत की बात यह है कि जमरात के इसी शैतान का किरदार आज सऊदी हुकूमत अदा कर रही है। ये टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हैं और इस पर सऊदी हुकूमत ने अब तक कोई बयान जारी किया या नहीं। आजकल हुदूद हरम के अंदर लोगों को ऐसी हरकतें करते देखा जा रहा है कि जिन्हें देखकर इंसान की रूह तक कांप जाती है। इसी सिलसिले में ये वीडियो आप पहले भी देख चुके हैं, जिसमें हमने हरम के अंदर ताश खेलने वाले गुरोह के मुतालिक बात की थी। आजकल सोशल मीडिया पर एक और ऐसी ही वीडियो वायरल हो रही है जिसमें खातून को खाने काबा के सामने रक्स करते हुए देखा जा सकता है। अस्तगफिरुल्लाह। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू यही मसला है। आज हम आपको उन गैर अखलाकी हरकत के मुतालिक बताएंगे जिनका आगाज़ हुदूद हरम में भी किया जा चुका है। हम आपको बताएंगे कि किस तरह हम इन बेअदबियों से बच सकते हैं। इसके साथ साथ हरम की हुर्मत के मुतालिक भी बात करेंगे और आप लोगों को खासकर अपनी नौजवान नस्ल को खाने काबा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी के आदाब के मुतालिक भी बताएंगे। हमारी आज की वीडियो नौजवानों के लिए बहुत अहम है, लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, ये वीडियो जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एक अफ्रीकी खातून की वीडियो है जो शायद मिस्री है। ये औरत ना जाने किस वजह से और किन जज्बात के घेरे में आकर मुताफ की जगह यानी खाने काबा के गिर्द तवाफ किया जाता है या जिसे सहने हरम कहा जाता है, वहाँ रक्स का मुजाहरा कर रही है। इस दौरान आप देख सकते हैं कि ये खातून मुतादिद बार गैर मर्दों से टकराई भी है, लेकिन इसने बाहें खोल खोल कर रक्स करने का मुजाहरा जारी रखा है। इस खातून को बखूबी इल्म है कि इसकी वीडियो बन रही है। इसके बावजूद ये कैमरे की तरफ देखकर और कैमरे की आंखों में आंखें डालकर रक्स करने में मशगूल है। इससे एक बात साबित हो जाती है कि यह खातून किसी भी किस्म के नशे में नहीं है और इसने बाकायदा होश व हवास में यह हरकत की है। इसकी वीडियो बनाने वाला भी उतना ही बड़ा बेशर्म इंसान है जिसने हरम काबा के सहन जैसी मुकद्दस तरीन जगह पर इस बेहयाई की इजाज़त दी और उसकी वीडियो भी बनाता रहा। यह खातून उस जगह पर रक्स का मुजाहरा कर रही है जहाँ पर जाने वाला बड़े से बड़ा शख्स और ताकतवर तरीन बादशाह लरज़ और कांप जाते हैं। ये कोई आम जगह नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का वो मकाम है जिसे अल्लाह ताला ने इस दुनिया में अपना घर करार दिया है। ये वो जगह है जहाँ पर दुनिया भर से मुसलमान हज और उम्रा करने आते हैं और उसके बावजूद ये इंतहाई मुकद्दस जगह पर लोगों के बीच खड़े होकर ये सारे अफ़ाल सर अंजाम दे रही है। हरम में मौजूद सिक्योरिटी फोर्स तो एक तरफ, बल्कि दीगर लोग भी इसकी हरकतों पर नोटिस नहीं ले रहे और ना उसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ आप यूट्यूब पर इस खातून की वीडियो भी देख लीजिए। ये भी खदोखाल के एतबार से गालिबन मलेशिया या इंडोनेशिया इसी तरह के आसपास के कुछ ममालिक में से किसी एक मुल्क से ताल्लुक़ रखती है। ये औरत भी ऐन उसी जगह पर जहाँ पर हाजी खाने काबा के दरवाजे से दाखिल हो रहे हैं, वहाँ पर खड़ी रक्स और सुरूर का मुजाहरा कर रही है। इसके बैकग्राउंड पर तेज़ आवाज़ में म्यूज़िक लगाया गया है, जिससे इस बात का इजहार भी किया जा रहा है
कि खाना काबा के बाहर म्यूजिक चलाने में कोई कबाहत नहीं है। इन दोनों औरतों ने गो के अबाया पहना हुआ है, लेकिन इनके जिस्मानी नशे व फराज नुमाया है। इसके बावजूद ये दोनों औरतें जानबूझकर अपने बाजू खोलकर और सीना नुमाया कर कर अबाया पहने हुए लोगों को अपनी जिस्मानी जीनत दिखाने में मगन नजर आ रही हैं। इस लड़की ने भी वीडियो शुरू करते हुए कोई न कोई पैगाम दिया है, जिससे ये बात जाहिर है कि ये वीडियो भी जानबूझकर बनाई गई है और अनजाने में बनाई गई वीडियो नहीं है। इसी तरह कुछ रोज कबल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें कुछ नौजवान ताश खेलते दिखाई दे रहे थे, जिनके चेहरे भी वाज़े देखे जा सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। कहाँ हरम की मुक़द्दस सरजमीन और कहाँ ऐसी हरकतें। लोग इन मुक़द्दस जगहों के तक़द्दुस का भी ख्याल नहीं रख रहे। इसके अलावा एक काम जो बहुत आम हो चुका है वो है मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल। इबादत पर तवज्जो देने के बजाय लोग ज़्यादातर वक्त मोबाइल पर ही सर्फ कर देते हैं। अपने दोस्त अहबाब को वीडियो कॉल्स की जा रही हैं। नाज़रीन, हरमैन शरीफैन जैसे मुक़द्दस मकामात पर एक और काम जो आम किया जा रहा है वो है तस्वीर बनाना या सेल्फियाँ लेना। अदब व एहतराम का पास किए बगैर लोग तौबा इस्तग़फ़ार और आदो वज़ाइफ, तस्बीह व तहलील, दुआ, मनाजात, फ़राइज़ व वाजिबात को पसे पुश डालकर काबा मुअज़्ज़मा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पीठ करके तस्वीर लेते नजर आते हैं। जिन हाथों को रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ व इस्तग़फ़ार के लिए उठना चाहिए था, वो हाथ अब सेल्फी लेने की या वीडियो बनाने या किसी से वीडियो कॉलिंग पर बात करने के लिए उठते नजर आते हैं। इन हरकतों ने काबा मुअज़्ज़मा की तक़द्दुस और मदीना मुनव्वरा की हुर्मत व असमत को पामाल कर दिया। आज हज और उम्रे के मुबारक सफ़र पर जाने वाले हुज्जाज किराम और मोतमरीन हजरात का सबसे पहला काम यही रह गया है कि खाने काबा और गुम्बद खिजरा की तरफ पीठ करके खड़े होना और तस्वीर लेकर सोशल मीडिया पर अपलोड करना है। उनको इस बात का एहसास तक नहीं होता कि कितनी आला किस्म की बेअदबी है इन मुक़द्दस मकामात की तरफ पीठ करके खड़े होना। काश हमने वहां जाने से पहले हाजिरी के आदाब सीख लिए होते। ज़ाहिर नसीब आपको उस पाक दर पर हाजिरी का शर्फ अता हुआ तो उस मौके को गनीमत जानकर ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ एक अमल का सवाब 50,000 तक बढ़ा दिया जाता है। शब व रोज़ इबादत करे, कुरान करीम की तिलावत करे, खुद को बदलने की कोशिश करे, ना कि उन मुक़द्दस मकामात की इज्जत व एहतराम भुला दे। याद रखिए, ये वो जगह है जहाँ ज़रा सी बेअदबी से सारी मेहनत ज़ाया हो जाती है। यहाँ कदम भी आहिस्ता आहिस्ता रखने का हुक्म दिया गया है। नाज़रीन, हरम काबा और खाना काबा के दाखिले के दरवाज़ों के सामने इस तरह की हरकतें आखिर किस वजह से बर्दाश्त की जा रही हैं और सऊदी हुकूमत की जानिब से इस पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही? ये एक हैरत अंगेज़ मुअम्मा है। दोस्तों, आपको याद होगा कि कुछ अरसे कबल जब पाकिस्तान की एक सियासी जमात के कुछ लोग मस्जिद नबवी गए थे तो वहाँ पर कुछ पाकिस्तानियों ने उन पर हल्ला बोल दिया था और उनके सियाह करतूतों के बायस उन्हें मुख्तलिफ किस्म के अलक़ाबात से नवाजते हुए शोर शराबा बर्पा कर दिया था। गो कि वो मस्जिद नबवी का अंदरूनी हिस्सा नहीं था बल्कि बैरूनी हिस्सा था। इसके बावजूद भी सऊदी हुकूमत ने इस मामले पर फौरी एक्शन लेते हुए उन तमाम पाकिस्तानियों को ट्रेस किया, उनके वीज़े जब्त किए गए और उन्हें डिपोर्ट कर दिया गया, बल्कि कुछ को गिरफ्तार करके हुकूमत पाकिस्तान की सिफारिश पर सख्त तरीन सजाएं भी दी गईं। इससे ये बात जाहिर है कि सऊदी हुकूमत की रेट इतनी कमज़ोर नहीं जितना कि हम समझ रहे हैं, और अगर वो चाहें तो इस तरह के लोगों को बआसानी ट्रेस करके इस तरह की तमाम हरकतों का सद्देबाब कर सकते हैं। अलबत्ता दोनों वाक़यात और इस जैसे दीगर कई वाक़यात में सऊदी हुकूमत की ये खामोशी समझ से बालातर है। ये कुछ वीडियोस तो आपके सामने नमूने के तौर पर पेश की गई हैं, वरना इस तरह की सैकड़ों हज़ारों वीडियोस सोशल मीडिया जैसे कि टिकटॉक, फेसबुक और यूट्यूब पर मौजूद हैं, जहां लोग हज और उम्रा करने के लिए आते हैं और ज़ाती नमूद व नुमाइश के चक्कर में पड़कर उन दोनों मकामात की हुर्मत को पामाल करते हुए नजर आते हैं। अब आप ज़रा ये क्लिप भी देख लीजिए। न सिर्फ सियासी वजूहात बल्कि इस तरह की वजूहात पर भी लोगों को गिरफ्तार करना सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेस के बाएं हाथ का खेल है। हरम काबा में तवाफ के दौरान जब एक शख्स ने मोबाइल कैमरा ऑन करके उनके सामने फ़लस्तीनी परचम लहराया तो चंद ही सेकंड्स में वहां मौजूद सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार उस पर झपट पड़े और उसे गिरफ्तार करके हथकड़ियों में जकड़ दिया। यानी अगर आप हरम काबा या मस्जिद नबवी जैसी किसी भी जगह पर नाच गाना करें, वहां पर रक्स करें, उन दोनों मकामात की हुर्मत को पामाल करें तो उससे सऊदी हुकूमत को कोई मसला नहीं, लेकिन अगर उन दोनों मकामात पर मुस्लिम उम्मत के लिए आवाज़ उठाई जाए तो इससे सऊदी हुकूमत फौरी तौर पर हरकत में आ जाती है और सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेज जो कि हरमैन शरीफैन में नज़्म व नस्ब बरकरार रखने के लिए तैनात की गई हैं, वो भी इन वाक़यात पर फौरी एक्शन लेते हुए मुस्लिम उम्मत की वहदानियत के लिए आवाज़ उठाने वाले उन लोगों को गिरफ्तार करके सख्त सजाएं देती है। यानी इन सियासी मामलात पर तो सिक्योरिटी फोर्सेस खासी तेज़ हैं,
लेकिन हरमैन की सिक्योरिटी फोर्सेस इस तरह की बेहयाई वाले कामों और टिक टॉकर्स और यूट्यूबर्स और ऐसी खवातीन जो वहाँ पर मेकअप करके आती हैं और अपनी वीडियोस बनाती हैं, उनके लिए कोई भी कदम उठाने में दिलचस्पी नहीं रखती। इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि ये सब कुछ सऊदी हुकूमत की अपनी दाखिला पॉलिसी का नतीजा है। हज से कुछ रोज़ कबल ही बीस्ट हाउस यानी जानवरों के घर के नाम से मक्का मुकरमा में एक नाइट क्लब का इफ्तिताह किया गया है, जहाँ पर रात भर पार्टीज चलती हैं और उम्दा तरीन गैर मुल्की शराबें पेश की जाती हैं। गैर महरम मर्द और औरत का इख्तिलात होता है। अल्लाह के इस शहर में शैतान को खुश करने वाली तमाम हरकतें की जाती हैं। सिर्फ मक्का में ही नहीं बल्कि मदीना से भी कुछ फासले पर वादी आला में एक नाइट क्लब बड़े अरसे से काम कर रहा है और वहाँ पर भी यही तमाम खराफात रात भर चलती हैं और वीकेंड पर तो वहाँ अच्छा खासा रश भी होता है। सऊदी हुकूमत अपने मुल्क के ऊपर से इस्लाम का टैग उतारते हुए और रिवायत पसंदी को एक तरफ रखते हुए मगरिब के रंग में ढलती हुई नजर आ रही है और उसका ऐलान सऊदी वली-ए-अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सुलेमान कई मौके पर कर चुके हैं। ये तमाम हरकतें करके हम खुद अल्लाह के गैज़ व गज़ब को दावत दे रहे हैं कि हमारा नाम व निशान मिटा दिया जाए और असनाम परस्तों से इस्लाम पसंद अल्लाह ताला उठाने का बंदोबस्त फरमाने वाला है, क्योंकि हमारी हरकतें अब शैतान को भी मात दे रही हैं। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अतर की जानिब मवाज शरीफ सुनहरी जालियों की तरफ पीट करके वीडियो और तस्वीर बनाना बेअदबी और बेबाकी है, क्योंकि ये वो बारगाह है जहाँ अदब व ताज़ीम का ये अंदाज़ा बताया गया है कि यूँ खड़ा हो जैसे नमाज में खड़ा होता है और अपना मुंह उनकी तरफ रखे। नेज़ उलमाए किराम ने बिला मजबूरी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पीठ करने को सख्ती से मना फरमाया है। आज के हालात पर गौर करें, कितने कसरत से लोग रोज़ा मुबारक की तरफ पीठ करके तस्वीर ले रहे होते हैं। उनको एहसास तक नहीं होता कि वो कहाँ खड़े हैं। खाने काबा में दौरान तवाफ़ तस्बीह व तमहीद की जगह वो तस्वीर कशी में मुब्तला होते हैं। दोस्त अहबाब से वीडियो कॉलिंग्स पर बात कर रहे होते हैं, जबकि अहाताए हरम में एक गुनाह करना 1 लाख गुनाह करने के बराबर है और एक नेकी 1 लाख नेकी करने के बराबर है। हरम वो जगह है जहाँ गुनाह के इरादे पर पकड़ा जाता है और 1 लाख गुनाह के बराबर ठहरता है। हज़रत अय्याश बिन अबी रबिया रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक ये उम्मत हरम काबा की इस तरह ताज़ीम करती रहेगी जैसी ताज़ीम करने का हक़ है तो खैर व बरकत से बहरावर रहेगी। जब वो ये मामूल तर्क कर देगी तो तबाह व बर्बाद हो जाएगी। और कुरान पाक में है कि जो शख्स हरम काबा में गुनाह का इरादा भी करेगा तो हम उसे अलमनाक अजाब चखाएंगे। अल्लाह ताला के यहाँ हुर्बत काबा को इतनी अहमियत हासिल है कि काबा शरीफ की तरफ जाने वाले कुर्बानी के जानवरों और हज के इरादे से सफ़र करने वाले इंसानों की बेहुरमती से भी रोका गया है। गोया हुक्म है कि इनका एहतराम मलहूज़ खातिर रखो और कोई ऐसी हरकत ना करो जो इनकी शान के मुनाफी हो और उनकी मौजूदा हैसियत के लिहाज से बेअदबी के ज़ुमरे में आती है, क्योंकि वो इस वक्त राह काबा पर गामजन हैं और उसकी ज़ियारत के लिए जा रहे हैं। काबा की तारीख पर नज़र डालने से पता चलता है कि जिस दौर में भी किसी ने इसकी बेहुरमती का इरादा किया, उसकी इज्जत और तकरीम को पामाल करने के दर पे हुआ, बल्कि अगर उसकी तौहीन की नीयत भी की तो वो अपने जाहो जलाल समेत पेवंदे ज़मीन कर दिया गया। उसका शाही दबदबा, लाओ लश्कर, ज़रो माल और जंगी साजो सामान कुछ काम ना आया और उसका हशर क़यामत तक के लिए इबरत का निशान बन गया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तशरीफ़ आवरी से तकरीबन 1000 साल पहले की बात है। सरजमीन अरब पर तुब्बा बादशाह हुक्मरान था, जिसकी हुकूमत मुल्क के तूलो अर्ज़ में फैली हुई थी और उसने बज़ोर शमशीर तमाम कबाइल को अपना मती बनाया हुआ था। उसे फतूहात का बहुत शौक़ था। चूँकि फ़ौजी लिहाज से ताकतवर था, इसलिए जिधर का रुख करता फतह व नुसरत और कामयाबी उसके कदम चूमती और मकामी आबादी उसके ज़ेर नगी आ जाती। काबा मुअज़्ज़मा अनवार इलाहिया के नुज़ूल की मरकज़ी जगह है, इसलिए आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों के लिए काबिल एहतराम है। यही वजह है कि मुसलमान खा ज़मीन के किसी भी खित्ते से ताल्लुक़ रखते हों, वो अपनी हैसियत और समझ के मुताबिक इसका एहतराम ज़रूर करते हैं। उसकी तरफ पाँव नहीं फैलाते, उधर मुँह करके थूकते नहीं, पेशाब वगैरह नहीं करते और इसी हालत में उसकी तरफ पुश्त भी नहीं करते। यहाँ मुसलमानों की हालत है, लेकिन जो अहले नज़र हैं और काबा शरीफ के सिर्फ दरो दीवार को ही नहीं देखते बल्कि उसमें अनवार और तजल्लियात का मुशाहिदा भी करते हैं, उनका मामला ही कुछ और है। वो इस अंदाज से एहतराम करते हैं और ऐसे आदाब व ज़वाबित मलहूज़ रखते हैं जो आवाम की समझ से बालातर होते हैं। उनका जहन आदाब की पाबंदी की तरफ नहीं जाता। यही वजह है कि सहाबाए किराम हज करने के बाद फ़ौरन अपने शहरों की तरफ वापस चले जाते थे, ताकि कोई ऐसी गलती सरजद ना हो जाए जो हुर्मत काबा के मनाफी हो। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, मक्का मुकरमा के अलावा किसी मकाम पर
मुझसे 70 गलतियां सरजद हो जाएं, मैं ये तो गवारा कर सकता हूँ, लेकिन ये गवारा नहीं करता कि मक्का मुकर्रमा में एक भी गलती सरजद हो। इसीलिए आप ताइफ में रहते थे। इसी तरह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में जब लोग हज से फारिग हो जाते तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सरकारी हुक्म जारी फरमा देते थे कि ए अहले यमन तुम यमन चले जाओ, ए अहले शाम तुम शाम चले जाओ, ए अहले इराक़ तुम इराक़ चले जाओ। अब मक्का मुकर्रमा में ज़्यादा देर ठहरने की कोशिश ना करो, ऐसा ना हो कि ज़्यादा क़याम से अदब के तकाज़े पूरे करने में सुस्ती हो जाए। इसलिए क़याम से बेहतर यही है कि अपने वतन की तरफ लौट जाओ ताकि काबा की हुर्मत और मोहब्बत दिलों में बरकरार रहे। अपने वतन में रहकर जिस्मानी तौर पर काबा से दूर होते हुए भी मोहब्बत और अक़ीदत की बुनियाद पर रूहानी तौर पर काबा से करीब रहना उस कुर्ब से बेहतर है जिसमें इंसान जिस्मानी तौर पर तो काबा के पास हो मगर जहनी तौर पर उससे दूर हो। इस कैफियत से काबा शरीफ की बेहुरमती होती है जिसकी वो बारगाह खुदाबंदी में शिकायत भी करता है और अहले मुशाहिदा वो शिकायत सुन भी लेते हैं। नाज़रीन, ये था सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हो का एहतराम काबा। जबकि अगर आज के मुसलमानों के हालात देखें तो इंसान शर्म से सर झुका लेता है। नाज़रीन, आज के जदीद जहन में ये सवाल पैदा होता है कि माजी करीब व बाईद में ऐसे वाक़यात ज़हूर पजीर हुए हैं जो बेहुरमती के ज़ुमरे में आते हैं मगर शवाहिद मौजूद हैं कि खिलाफ हुर्मत गलत हरकत करने वालों की कोई गिरफ्त नहीं हुई और किसी को ऐसी सज़ा ना मिली जो निशान इबरत बना देती और जिसकी गैर मामूली अजियत रसानी को देखकर ये राय कायम की जा सकती कि बेहुरमती का नतीजा है। नाज़रीन, काबा के तक़द्दुस और जाहो जलाल को कायम रखने के लिए बेहुरमती करने वालों को फौरी सज़ा इस उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले दी जाती थी। नाज़रीन, काबा के तक़द्दुस और जाहो जलाल को कायम रखने के लिए बेहुरमती करने वालों को फ़ौरन सज़ा इस उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले दी जाती थी क्योंकि उसकी हुर्मत का पासबान और ऐलानिया दिफा करने वाला कोई न था। बस कुदरत का नादीदा हाथ फ़ौरन हरकत में आता और बेहुरमती के मुर्तकिब को आहिनी गिरफ्त में ले लेता था ताकि दिलों पर उसकी हैबत कायम रहे और उसकी शौकत और अजमत सबके कायल रहें। अब ये पासबानी का फरीज़ा उम्मत को सौंप दिया गया है। इसकी जिम्मेदारी है वो पासबानी के फ़राइज़ अंजाम दे और उसकी अजमत पर आँच न आने दे और अगर कोई बेहुरमती का इर्तिकाब करे तो उसे ऐसी कड़ी सज़ा दे कि वो इबरत का निशान बन जाए और इस जिम्मेदारी और खिदमत और निगरानी के एवज़ खुद इस दुनिया की इमामत अता की जाए और इस जिम्मेदारी और खिदमत और निगरानी के एवज़ खुद उसे दुनिया की इमामत अता की जाए और इक़्तिदार और जहाँबानी के लिए मुंतखब कर लिया जाए। ये उस उम्मत की तौहीन है कि उसके होते हुए ये फरीज़ा अबाबीलों को सौंपा जाए। मुसलमान दीगर फ़राइज़ की तरह अपने इस फ़र्ज़ और ज़िम्मेदारी से भी गाफिल हो गए हैं और इसकी पासबानी का फ़र्ज़ अदा नहीं कर रहे। नतीजा ये है कि उसने भी हमारी पासबानी से मुँह मोड़ लिया है और हम हर महाज पर पिट रहे हैं। उभरने, पनपने और सुरखरू होने की एक ही राह है कि हम असर नो उसकी खिदमतगार और पासबान बन जाएं। वो हमारा पासबान बन जाएगा और अहद कोहन की याद ताज़ा और शौकत रफ्ता बहाल हो जाएगी। नाज़रीन, खाने काबा की तरह मस्जिद नबवी जो कि दूसरा हरम है उस जगह की बहुत हुर्मत है। मस्जिद नबवी इस कायनात के एक ऐसे शहर, ऐसे मकाम पर वाक़ है कि जिसका एक भी कोना किसी सहाबी के खून से खाली नहीं है। ये ऐसी जगह है जहाँ दौरान जिहाद और हुर्मत इस्लाम के लिए लड़ी जाने वाली जंगों के दौरान कई सहाबा ने शहादत हासिल की और दीन इस्लाम के लिए इससे ज़्यादा तौहीन आमेज़ और ज़िल्लत का मकाम और क्या हो सकता है कि जिस जगह उन्होंने हुर्मत दीन के लिए कुर्बानियाँ दी हैं वहीं उस दीन की तालीमात की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। नाज़रीन, यूँ सारी ज़मीन अल्लाह की बनाई हुई है और सारे शहर अल्लाह के हैं, लेकिन ज़मीन के कुछ टुकड़ों और कुर्रा अर्ज़ की कुछ आबादियों को खुद खालिक कायनात ने गैर मामूली तक़द्दुस अता फरमाया है। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा ये दोनों ऐसे पाक मकामात हैं जिनकी अज़मत पर सारी अज़मतें निसार हैं। ये दोनों कुर्रा अर्ज़ के मुक़द्दस तरीन शहर हैं जिनके कुरान मजीद में कसम खाई गई है। मक्का मुकरमा में अगर खुदा का घर है तो मदीना मुनव्वरा में रसूलुल्लाह की मस्जिद नबवी है। एक को अगर खलीलुल्लाह ने आबाद किया तो दूसरे को हबीबुल्लाह ने आबाद किया। मक्का मुकरमा अगर नबी पाक की पैदाइश की जगह है तो मदीना मुनव्वरा आपका मस्कन है। मक्का मुकरमा में अगर रसूलुल्लाह के आबा व अजदाद मदफून है तो मदीना मुनव्वरा में खुद रसूलुल्लाह मदफून है। मक्का मुकरमा अगर मजहर जलाल है तो मदीना मुनव्वरा मजहर जमाल है। अगर हरम काबा को देखना इबादत है तो रोज़ा रसूल की ज़ियारत बाइस शफ़ाअत है। अगर सहन काबा में एक नमाज का सवाब 1,00,000 नमाज के बराबर है तो मस्जिद नबवी में एक नमाज 50,000 नमाजों के बराबर है।
اگر مکہ میں جنت المعلی ہے تو مدینہ شریف میں جنت البقیع ہے، مکہ میں حتیم ہے تو مدینہ میں ریاض الجنہ ہے، اگر یہاں جلال خداوندی ہے تو وہاں جمال مصطفی ہے، مکہ مکرمہ میں اگر بدن طواف کرتے ہیں تو مدینہ منورہ میں روح محو طواف ہوتی ہے، اگر مکہ مکرمہ کے حق میں خلیل اللہ نے دعا فرمائی تو مدینہ منورہ کے لیے حبیب رب العالمین رسول اللہ نے خدا سے مانگا تھا۔ الغرض یہ دونوں شہر عظمتوں کے مینار ہیں، خداوند قدوس نے ان دونوں شہروں کو حرم قرار دیا، یہاں کا ہر ذرہ لائق احترام ہے، یہاں ہر وقت فرشتوں کا نزول اور برکتوں کا صدور ہوتا ہے، ان دو پاک شہروں میں ادنا بے احترامی بھی سنگین جرم ہے۔ حدیث شریف میں حضرت صائب ابن خلاد انصاری سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو اہل مدینہ کو خوفزدہ کرے گا اس پر اللہ تعالیٰ کے تمام فرشتوں اور انسانوں کی لعنت ہے۔ یاد رکھو جو شخص ان کے احترام اور ان کی حرمت کو ملحوظ رکھے گا قیامت کے دن اس کا گواہ اور شفاعت کرنے والا ہوں گا۔ یاد رکھو جو شخص ان کے احترام اور ان کی حرمت کو ملحوظ رکھے گا میں قیامت کے دن اس کا گواہ اور شفاعت کرنے والا ہوں گا، اور جو شخص اہل مدینہ کی حرمت کو ملحوظ نہیں رکھے گا اسے تین الخبال کا سیال پلایا جائے گا۔ ناظرین، یہاں واضح رہے کہ تین الخبال دوزخ کے ایک حوض کا نام ہے جو دوزخیوں کی پیپ اور لہو ہوتا ہے۔ مدینہ کے ساتھ بدخواہی کرنے والا دراصل محسن انسانیت کے قلب اطہر پر آرا چلاتا ہے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدینہ منورہ سے بے پناہ محبت تھی۔ چنانچہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ جب کبھی سفر سے واپس ہوتے تو مدینہ منورہ کی دیواریں دیکھ کر اپنے اونٹ کو دوڑانے لگتے، اور اگر گھوڑے یا خچر پر سوار ہوتے تو اس کو تیز کرتے، اور یہ اس وجہ سے تھا کہ آپ کو مدینہ منورہ سے محبت تھی۔ بخاری شریف۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطور دعا کے یوں فرمایا، اے اللہ مدینہ کو اس برکت سے دوگنی برکت عطا فرما جو تو نے مکہ مکرمہ کو عطا فرمائی ہے۔ بخاری مسلم۔ ایک مرتبہ سیدنا ابو بکر اور حضرت سیدنا بلال رضی اللہ عنہ بخار میں مبتلا ہو گئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور آپ کو ان کی بیماری کی اطلاع دی۔ آپ نے یوں دعا فرمائی، اے اللہ تو مدینہ کو ہمارا محبوب بنا دے جس طرح تو نے مکہ کو ہمارا محبوب بنایا تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کی آب و ہوا کو درست فرما دے، اور مدینے کی سا اور مد میں ہمارے لیے برکت عطا فرما، اور مدینے کے بخار کو یہاں سے نکال کر جوفہ منتقل فرما۔ بخاری مسلم۔ نبی رحمت کو مدینہ کے پہاڑوں اور وہاں کے ذرے ذرے سے محبت تھی۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر مبارک جب احد پر پڑی تو آپ نے فرمایا یہ پہاڑ ہم سے محبت رکھتا ہے اور ہم اس سے محبت رکھتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، اے اللہ حضرت ابراہیم نے مکہ کو حرم بنایا اور میں اس قطع زمین کو محترم قرار دیتا ہوں جو سنگ سان مدینہ کے دونوں کناروں کے درمیان ہے۔ مدینہ وہ شہر ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرم کا درجہ عطا فرمایا ہے۔ بعض حدیثوں میں آپ نے وہاں کے درخت کاٹنے سے منع فرمایا ہے۔ مدینہ وہ عظیم شہر ہے جس کے راستوں پر فرشتے متعین ہیں اور وہاں طاعون اور دجال داخل نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مکہ اور مدینہ کے علاوہ ہر شہر کو دجال روندے گا، اور مکہ اور مدینہ میں سے ہر ایک کے راستوں میں کوئی راستہ ایسا نہیں ہے جس پر صف باندھے ہوئے فرشتے نہ کھڑے ہوں جو ان شہروں کی نگہبانی کرتے ہیں۔ جب دجال مدینے سے باہر زمین میں نمودار ہوگا تو مدینہ اپنے باشندوں کے ساتھ 3 مرتبہ ہلے گا، جس کے نتیجے میں ہر کافر اور منافق مدینہ سے نکل پڑیں گے اور دجال کے پاس چلے جائیں گے۔ بخاری و مسلم۔ یہ وہ شہر ہے جہاں موت پانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سفارش حاصل ہوگی۔ چنانچہ حدیث میں ہے کہ جو شخص مدینہ میں مر سکتا ہے تو مدینہ میں ہی مرنا چاہیے، کیونکہ جو شخص مدینہ میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ مسند احمد۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے مدینہ میں سکونت اختیار کر کے اس کی سختیوں پر صبر کیا، قیامت کے دن میں اس کی اطاعت کا گواہ بنوں گا اور اس کے گناہوں کی بخشش کی شفاعت کروں گا، اور جو شخص حرمین میں سے کسی ایک جگہ انتقال کرے گا قیامت کے دن اسے اللہ تعالیٰ امن والوں میں اٹھائے گا۔ حضرت یحییٰ بن سعید رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مدینہ میں قبر کھودی جا رہی تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی وہاں تشریف فرما تھے۔ ایک شخص نے قبر میں جھانکا اور کہنے لگا، یہ قبر مومن کے لیے بری خوابگاہ ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، بری تو وہ بات ہے جو تم نے کہی۔ اس شخص نے عرض کیا، میرا منشا یہ نہیں تھا، بلکہ اس بات سے میرا مطلب اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کی فضیلت کو ظاہر کرنا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی راہ میں شہید ہونے سے بہتر کوئی چیز نہیں۔
لیکن یہ بات بھی ہے کہ روئے زمین کا کوئی ٹکڑا ایسا نہیں جس میں میری قبر بنے اور وہ مدینہ سے زیادہ محبوب ہو۔ اتنا ہی نہیں، علماء نے لکھا ہے، آپ نے یہ بات 3 مرتبہ ارشاد فرمائی، موتا امام مالک۔ اتنا ہی نہیں، علماء نے لکھا ہے کہ مدینہ کے غبار تک میں شفا ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے اپنی کتاب جد القلوب الی الدیار محبوب میں لکھا ہے کہ حضور کو مدینہ کے غبار تک سے محبت تھی۔ آپ کے چہرے انور پر مدینہ کا غبار پڑ جاتا تو اسے صاف نہیں فرماتے تھے۔ صاحب مظہر حق نے لکھا ہے کہ حکیم مطلق اللہ جل شانہ نے اس شہر پاک کی خاک پاک اور وہاں کے میوہ جات میں تاثیر شفا و ودیت فرمائی ہے۔ یہ ایسی بارگاہ ہے جہاں ہر روز 70,000 فرشتے صبح و شام نازل ہو کر درود شریف پڑھتے ہیں، جہاں ایک نماز 50,000 نماز کا ثواب رکھتی ہے اور ایک نیکی 50,000 نیکی کے برابر ہے۔ ناظرین، ایسی مقدس سرزمین کی حرمت کو پامال کرنا اس قدر سنگین جرم ہے کہ اس کی سنگینی کو الفاظ میں بیان کیا جانا ممکن نہیں ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ مدینہ منورہ کی تقدیس کو پامال کرنے والے کبھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ حدیث شریف کے مطابق جو کوئی مدینہ منورہ کے ساتھ سازش کرتا ہے وہ اس طرح پگھل جاتا ہے جیسے پانی میں نمک پگھل جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھے احکام شریعت ان دونوں جگہوں کی حرمت کے حوالے سے جہاں بے ادبیاں کرنا مسلمانوں کا شیوا بن چکا ہے۔ اب ویڈیو کے اس آخری حصے میں ہم اپنی نوجوان نسل کو بیت اللہ شریف اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر باادب حاضری کے آداب بتاتے چلیں۔ تو سب سے پہلے تو ارکان حج اور عمرہ نہایت ادب و احترام اور خلوص کے ساتھ ادا کرے۔ کسی بھی طرح کی بے ادبی، گستاخی سے بچے۔ طواف کے دوران اس بات کا خیال رکھے کہ آپ کی وجہ سے کسی کو ذرہ برابر تکلیف نہ ہو۔ خالی اوقات میں کلمہ طیبہ کی کثرت کرے اور کم از کم ایک قرآن کریم ختم کرے۔ اپنے والدین، اولاد، دوست و احباب، اساتذہ کرام، اولیاء کاملین، خصوصاً حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے جتنے ہو سکے عمرے کرتا رہے۔ مکہ مکرمہ سے رخصت ہوتے وقت خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا ہو، آستانہ پاک کو بوسہ دے، فلاح دارین، قبول حج، مغفرت ذنوب، دوبارہ حاضری کی دعا کرے۔ تذرع، خشوع، دعا، بکا، ذکر و درود کی جو کثرت ہو سکے بجا لائے۔ حجر اسود کو بوسہ دے کر الٹے پاؤں رخ با کعبہ یا سیدھے چلنے میں بار بار پھر کر کعبہ کو بنگاہ حسرت دیکھتا اور فراق بیت پر روتا یا رونے کی صورت بناتا مسجد مقدس کے دروازے باب الخرورہ سے نکلے، پھر بقدر استطاعت فقرائے حرم پر تصدق کرتا ہوا مدینہ شریف کا رخ کرے۔ سفر مدینہ میں درود شریف کی کثرت کرے، روزہ مبارک کی حاضری کے وقت گردن جھکائے، روتے ہوئے لرزتا کانپتا، بیت کی طرح تھر تھراتا، ندامت گناہ سے عرق شرم میں ڈوبا، قدم بڑھا، خضوع و وقار، خشوع و انکساری کے ساتھ سجدہ عبادت کے لیے جو بات ادب و اجلال میں اکمل ہو، درود شریف کی کثرت کرتے چلے۔ نہایت خشوع و خضوع سے روزہ اقدس پر حاضری دے، سلام پیش کرے، رونا نہ آئے تو رونے جیسی صورت بنا لے۔ اس دوران دل سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہی متوجہ رکھنے کی کوشش کرے۔ موبائل چلانے، سیلفیاں لینے سے بچے اور سوچے کہ کس ہستی کی بارگاہ میں حاضری ہے۔ اگر آپ کو کسی نے روزہ اطہر پر سلام عرض کرنے کا کہا ہے تو اس کی طرف سے سلام بھی عرض کر دے۔ جب تک مدینہ منورہ کی حاضری نصیب ہو، کوشش کر کے اکثر وقت مسجد شریف میں بطہارت باوضو حاضر رہے، نماز و تلاوت اور درود میں گزارے۔ مسجد نبوی شریف میں دینی باتیں ہرگز نہ کرے۔ یہاں ہر ایک نیکی 50,000 نیکی کے برابر لکھی جاتی ہے، لہٰذا عبادت میں زیادہ کوشش کرے۔ بھوک سے کم کھانے میں امکان ہے کہ عبادت میں دل زیادہ لگے۔ روزہ رسول کو ہرگز پیٹھ نہ کرے۔ حتی الامکان نماز میں ایسی جگہ کھڑا نہ ہو کہ پیٹھ کرنی پڑے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان مقدس مقامات کی با ادب حاضری نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہم مسلمانوں کے حال پر اپنا رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔
اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں، اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی نہیں رکتا۔ اے اللہ پاک، تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنی بھی مخلوقات ہیں، تو سب کا مالک ہے اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کرتے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کرتے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما، ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کی حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار، ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے۔ بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو
اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں، یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ، ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دیں، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہیں۔ یا اللہ، اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی، اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پر مہربانی فرمانا۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار اور متی ہم کو بنا دے تاکہ قیامت میں ذلت و رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ، اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پاک پروردگار، ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو، اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ، شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک، ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی بھائی سے ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے، انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ،
ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی، اے اللہ ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ، جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دیں، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا، اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما، اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔